बानी मजलिस में दलदार साईं जो सालाना फरशेजा मुझे अल्लाह पाक पाक दरबार में कबूल है आमीन जे ज्यादादार बीमारन ज्यादादार ने बचरा बीमारन मुझे अल्लाह उनके शफाई कुल अता फरमा आमीन जे ज्यादादार बेरोजगार मुझे अल्लाह उनके बसर रोजगार फरमा आमीन जेके अदादार बे औलाद मुजाला सबको साइन रबाब जी जोरी उन्हें के नरी ने रबात का इलाही आमीन जिन जिन अदादारन असान जिदे में दुआओं जिन जिन अदादारन लाती हूं दुआओं मुजाला उन्हें में एक दुआओं शरई हाजातों पंज पाक दरबार में कबूल है मंजूर है इलाही आमीन अली अजमत दुआ जला चेवा उनकी बात सही जे की पूरी थी उन का पो शहजादे जो झूलो ठा रहे हैं जो आज बरामद थी लो भी दुआ चाहिए सही मुझी तो घर जो वहाँ पूरी थे इंशाल्लाह जो जो कहूँ तो मौला जी सत के में जी मौला उन जी नेक दुआ कबूल फरमाए मौला ता सबनी जी नेक दुआ कबूल फरमाए पंजी दुआ जी कबूलियत लाए बाबा रे बलन सलावत पढ़ो अल्लाह सल्ला अला मोहम्मद वाले मोहम्मद मजमू तमाम घर मा सलावत जो इबादत आ पढ़न बाबा रे बलन सलावत पढ़ो सलामत रखे हो मौला आबाद रखे हो करबो भला की जंग का अंजाम देखिए तवज्जो का जो याद हुसैन पहले लिम हजरात मौजूद बैठा हो करबो भला की जंग का अंजाम देखिए करबो भला की जंग का अंजाम देखिए बेघर यजीद हो गया घर घर हुसैन करबो भला की जंग का अंजाम देखिए बेघर यजीद हो गया घर घर हुसैन है तशना लबों की भीड़ लगी है सबील पर प्यासी है कायनात समंदर हुसैन बिस्मिल्लाह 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 खुश किस्मत आवा कौम मौला जो कसमा जे जो अली इमाम बेशक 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 तरबाई तो पढ़ा जान में जान आती है अली कहने से बिस्मिल्लाह बिस्मिल्लाह जान में जान आती है अली कहने से खत्म कर लेता हूँ कुरान अली कहने से बिस्मिल्लाह मौलाबाद रखे वर खत्म कर लेता हूँ कुरान अली कहने से भीड़ में होती है पहचान अली कहने से और आदमी बनता है इंसान अली कहने से बिस्मिल्लाह आदमी बनता है इंसान अली कहने से अगर मुझे तवज्जो दे के सिंधी रुबाई पढ़ा के बिस्मिल्लाह जिक्र अली करण सा दिल के चैन इंदो आ अगर ता अदाकार थोड़ो गालाइंदो तो ता के भी लुत्फ इंदो मौला आबाद रखे वा जिक्र अली करण सा दिल के चैन इंदो आ मजलिस शबीर में रसूल कोनेन इंदो आ सुभान अल्लाह जिक्र अली करण सा दिल के चैन इंदो आ मजलिस शबीर में रसूल कोनेन इंदो आ मजलिस शबीर में रसूल कोनेन इंदो आ जेंजी जिंदगी जिक्र अली में गुजरे कासमी मरण का पोए उन जी कब्र में मौला हुसैन जो बाहर इनके खबर पाए तो मौला जो जिक्र हले तो भैया तो मत करे नारा हाय
بسم الله اعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمدللہ رب العالمین الصلاۃ والسلام علی اشرف الانبیاء والمرسلین نباس دلا شتے اجڑ کے آئی رسیاں پا کے بیٹھی کپے ہوئے ویر دا گل چمدی ہے منہ والا نال لکا کے بسم اللہ سائن وین کیڑو کہو آغازی جی لاش تے بی بی روئی چے تھی او سجاد بچایا چادر شمار لہائی تیرے نا کو ولول یہ موجزہ مولا جی قسمہ مولا جی غم میں رہیں بڑی عبادت کا نام ہے بسم اللہ جے روئی پیا او اک بیو بند پڑا ہی سگے تو کہ جے پاسے میں شام جو مہاری آئے ہو جے ارے بسم اللہ غازی جی لاش تے جڑے سین زینب ویڑ کیو غازی جی لاش تڑپیا غازی جی لاش آواز آیو ہو میں کو معاف کرے خاتون دی بچڑی تیرے ماں نبھا نہیں سگیا تیری ماں دی پاک دعا وانگا احسان اللہ نہیں سگیا دکھی گال گئی مولا غازی ہو جڑا دی گھر ویلے ہائے وہ لٹ پے گئی تیری مدد کو نہیں سگیا غازی چے تو ارمان ایو اے تیری چادر لہ گئی میرا فضل بچا دے ہائے بسم اللہ یہ موجزہ مولا تہاں جو رہن قبول فرمائے مولا طلبگار سائیں جی عزاداری قبول فرمائے رہن آرہو بی بی زینب روئی چے تھی غازی مکھے جسما ہوا زینب او مجھا بھاج زینب غریب تھی وئی تھی جڑے سائیں یو ویڑ کہوا غازی جی لاش آواز آئیوا ہو شہ مولا جو قسمان سہر ذاتا تھا جو روئن قبول فرمائے مولا جو غم میں روئن
ਕਾਇਕੀ ਦੀ ਕਮਾਲ ਨਾ ਹੈ ਜਿਹੜੇ ਤਾਂ ਆਜ਼ਾਦਾਰ ਰੋਹ ਥਾ ਜੇ ਤਾਂ ਮੌਲਾ ਜੀ ਅਲੀ ਜੀ ਦੁਨੀ ਹੋਈ ਧੀਅ ਜੀ ਖੇਰਾ ਥਾ ਜਿਹਦੇ ਮੁਕੱਦਰ ਮੇ ਹੁਜੇ ਜਿਹਦੇ ਨਸੀਬ ਮੇ ਹੁਜੇ ਮੁਝੇ ਦਿਲ ਚੇ ਥੀ ਅਨਿਆ ਇੱਕ ਬੰਦ ਪੜਾ ਥੀ ਸਕੇ ਤੋ ਕਹਿ ਆਜ਼ਾਦਾਰ ਜੀ ਦੁਆ ਕਬੂਲ ਥੀ ਬਣੀ मौला जो कसमा बड़ी मकबूल मजलिसा रहण वारो गाली जी लाश ता थी वरी मुजे सैन भा हुसैन जी लाश में आई अजीब हाल देखी तई हाने साईं बड़ी पियो ना भा जे हथ ते दी द प्यास कामुर नजर ना आई सैन वेण करे हुसैन जी लाश तड़प जी वैया हुसैन जी लाश मा आवाज आयो अम्मा जी जाई मां कल मारियो वयो मुजी लाश ते नाना मोहम्मद आयो बाबा अली आयो तू मुजी लाश ते छो नाई सैन मजबूरी बुधाई आ दुखी मजबूरी मौला हुसैन फरमाइन था भेण छो नाई रोई चै थी अब्बास दा कातिल मेरे खैमे विच वो बहुत देर खड़ो लारिया जै ते मान हावी ओ किन गिया है मैं तो तन लिया पुछ रहा یہ موج سوا مجھے سائن جو چھو جو بھار جی لاشت وائی تو بھی حسین آج تو جی لاشت مسلمان مکھے روئن نہ تھا جن پر حسین وائی تو تھی کہیا ایک سال لائے شام تھی ونیا تو جی لاشت وائی تو ایو تھی کہیا جنے موٹا دم نہ جے گھر گھر تو جو نالو نہ ہو جے تو زینہ مجھے نالو ہی سین جی دعا جی تاثیر جی آزادار تہا وین کر رو تھا سین زہرا تاں جو روئن قبول فرمائے سین زہرا تاں جو نیک دعاؤں قبول فرمائے پاک نبی جی حدیثا زینت دیو پنجی مجلسن کے پنجی محفلن کے مجھے بھا علی جی ذکر سا پاک نبی جی حدیثا کے پورو کرنا جلائے اگر مجھے تاں آزادار جی توجہ تہا ایک وقت سیدھا پڑھا سرے انہاں کھا پو ببند شہزاد جو جھولو برآمد تھی تو خدا جو قسمہ دے رہے جھولو اچھے پانچی دعا ضرور برجو قبول تھی گا مولا تہاں جو نیک دعا قبول فرمائے سبائی گر جی بابا دے بلن سلوات پڑھو مولا جزا بسم اللہ ورمی سبائی گر جی بابا دے بلن سلوات پڑھو مجموع تمام گھنوا علی جے نالے سان ختم قرآن جو ثواب حاصل کرو باوا دے بلا نعرہ حیدری یا علی یا مجھے دل چاہے تھی تاں کے اچھو چلو درسے بسم اللہ مولا امام سجاد علیہ السلام نشان جو قسم بسم اللہ انشاءاللہ توجہ کندو تلوت فیندو تمام بہترین شاعر شاعری کیا تن بہترین لکھو تن مولا ہن جو بھی نئی دعاؤں قبول فرمائے جے پی سائیں مو جی بھی دعاؤں رندا کرے تے قصیدو پڑھو سبحان اللہ بسم اللہ کیا بتاؤں کیا بتاؤں مجھ سے عظمت سید سجاد کی سوال کیا بتاؤں مجھ سے عظمت سید سجاد کی کیا بیان ہو
मुझसे अजमत सैयद सज्जाद की क्या बयां हो, मुझसे अजमत सैयद सज्जाद की। मौला जिदाद बाबा दे भला सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बयां हो मुझसे अजमत सैयद सज्जाद की, सैयद सज्जाद की क्या बयां हो मुझसे अजमत सैयद सज्जाद की, क्या बयां हो मुझसे अजमत सैयद सज्जाद की। अंबिया करते हैं मिदहत सैयद सज्जाद की, जो नौ कसीदों में चाहो नहीं जेकरे मैं जश्न मैं तो पढ़ा मौला आबाद रखे हो मैं सुनो तो पढ़ा तवज्जो। बाप का चेहरा नजर आता था जब भी रोश, बाप का चेहरा नजर आता था जब भी रोश, चूमते सरवर थे सूरत सैयद सज्जाद की। مصرو بود جو ہر آزادار داد دیندو جب جتھے وچو آ وچو آ شرطا توجہ سن ہوا دربار یو بیمار نے خطبہ دیا، سن ہوا دربار یو بیمار نے خطبہ دیا، آج تک تاری ہے ہیبت سید سجاد مجھسے عظمت سید سجاد کی، اور اپنے سجدوں سے منور کر گیا اسلام کو، اپنے سجدوں سے منور کر گیا اسلام کو، کرتے ہیں سجدے بھی علت سید سجاد کی۔ چلو فضا سے جا کے جرت سید سجاد کی، سبحان اللہ بسم اللہ بسم اللہ سب جی خواہش آوری پڑھا یہ جی خواہش آتما سے کرے نہ آرہے ہیں۔ آج کی سوئی ہوئی دنیا سے کیا ہو پوچھتے، لو فضا سے جرت سید سجاد کی، کیا بیان ہو مجھ سے عظمت سید سجاد کی۔ کیا بتاؤں کیا تھی
बिस्मिल्लाह बिस्मिल्लाह क्या बताऊं क्या बयां हो मुझसे अजमत मौला जी अजमत तो पढ़ा सैयद सज्जाद जी अजमत आशिकाने से अजमत सैयद सज्जाद की सलवात बिस्मिल्लाह वाली सबाई गर्दी बात है बलन सलवात आई तो जो पढ़ा भी हो कसीद बिस्मिल्लाह सबाई गर्दी बात है बलन आ रहे हैं हैदरी करता हूँ मैं तवज्जो करो बिस्मिल्लाह करता हूँ मैं दुआ यही रब्बे जहान से करता हूँ मैं दुआ जहान से करता हूँ मैं दुआ यही रब्बे जहान से करता हूँ मैं दुआ सा समझ दुआ था अरे हिकड़ो मिसरो रहे थो
बिस्मिल्ला दीवार से गुजर के जो काबे में आ गया। हाँ जियो जियो। बिस्मिल्ला दीवार से गुजर के जो काबे में आ गया। गुजर के जो काबे तवज्जो करो गया। दीवार से गुजर के जो काबे में आ गया। मैं किस तरह से उसको निकालूं अजान से। जब कोई सरे मिंबर करबला सुना देगा। जब कोई जियो बिस्मिल्लाह करबला सुना देगा। जब कोई सरे मिंबर करबला देगा करबला सुना देगा। मौला ताके करबला की ज़ियारत नसीब फरमाए। मौला ताके शाम की ज़ियारत नसीब फरमाए। जब कोई इंशाल्लाह सानी दी हर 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 गल हल वायद दुबाय। जब कोई सरे मिंबर करबला सुना देगा करबला सुना देगा। जब कोई सरे मिंबर करबला सुना देगा। एक एक का चेहरा नस्ल का पता दे। बिस्मिल्लाह जो अज़ा के मुल्किर है और विला के मुल्किर है। जो अज़ा के मुल्किर है और विला के मुल्किर है। बारवे को आने दो सबके सर उड़ा दे। मैं पिया पर्दा सिर्फ पंज मिंट। हा कातिल छतरी कोई जरा मैं गरीब की मदद करे। हा
दूजा इस्तगासा बलन कीतस हे कोई जड़ा में अल्लाह रासी दी फरियाद सुनिया रवन वाले ओ हुसैन त्रीजा इस्तगासा बलन कीतस जमीन कंबी है आसमान हली है मौदा टेक आ दे असगर को जानदा ने के परदादार ने रोवण दी आवाज ते मौला हुसैन खेमे आए हुसैन आदे आवाज रोवण दी के दिए बीबी ले नवादी तू गरीब सरवे ने असगर नहीं समझ रबाब दे खेमे बिचाए आदे रबाब जी सरदार पुत्र में कोडे में असगर को पानी पिलाओ बिस्मिल्लाह करके सैन पीगे दे करीब आइए सुके होए वाला ते बीबी ने हाथ फेरिए बीबी ने क्या दिया सारा जितनी जाती है सादा पानी बन गए माँ दी मजबूरी है और पानी आवे ते कौन दसा न तोड़ा बिस्मिल्लाह करके दिता फसलर मेरे आका ने बच्चे को हाँ दे ना हुसैन मेरे बिचू है ते मैं हुसैन दे बिचू आ कमीने आदेन हुसैन आखना क्या चाहना है सैयद आदे दरिया फरीद के वक्त पर मेरी ए हुज नहीं जो दरिया मेरी माँ दा हक मारे कसम चला घिनो आप ना पीना मेरा पुत्र ना दा तरसाए एक घुट पानी दा दे वो आ कमीने आदेन हुसैन पीदा पे ना बच्चे दा करे पानी ना दे सो हुसैन ने गर्म जमीन पे चादर बिछाई असगर दिया बावा जुदा की तीन मौला हुसैन ना दे मिला कनुआ को पानी मांग असगर तरफी आए हुसैन ना दे क्यों मिला जमीन ना की गर्मे रोहड़ वाले असगर आदे बाबा मे को तेरी इमामती कसमे जमीन गर्म कोई नहीं बाबा नबिया दिया निगाह लगिया हो दादा इब्राहिम ते दादा इस्माइल आया खड़े बाबा दादी हाजरा ते दादी जहरा आई खड़ी है रवण वाले ओ मौला असगर आ दे बाबा चादर कड़ घिन में गरम जमीन ते समदा बस में वेड़ पड़सा उस तो बाद मौला दा झूला आसी रवण वाले ओ सुखी होई जबान नाल मौला असगर आ दे मुसलमानों में डाठा पिया साहा एक घुट पानी ना दे वो हा रवण वाले ओ फौज यजीद इनकलाब आ गई है उमर सादा दे हुरमिल जल्दी कर ई बच्चे को तीर मार ए बच्चा दूजी बार पानी न मंगे
मेरी मेहनत जाया पई थींदी है, लानत होवेस बेशुमार मेरी मेहनत जाया पई थींदी है। ई कमीने दे आखण ते हुरमिल ने जमीन ते गोड़ी लाईए, निशाना लाया रवण वाले और निशाना बच्चे दे नहीं मां ते जिगर ते लगाए। मां ने वेण की ते कातिल दे हथ चो तीर डछाए, जना त्रीजी वार तीर डछाए ना हुसैन को रवण वाले उमर साद पैर दी ठोकर मार के आदे इतना बड़ा तीर अंदाजे मरे ना क्यों नहीं रवण वाले